पढ़ो आज सबके सामने। माँ से चुप के गुनाह करते थे, बेटी से चुप के गुनाह, बहन से, भाई से, बेटे से चुप के गुनाह करते थे, वालिदैन से चुप के गुनाह करते थे। उस दिन तो कर लिए थे ना गुनाह। आज पढ़ो सबके सामने, सारे खड़े हैं तेरे सामने, सबके सामने पढ़ो गुनाह। अपने अमाल पढ़ो, सब कुछ पढ़ो, सारा कुछ पढ़ेगा इंसान। कहा जाएगा पढ़ो आज, इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया, पढ़ेगा, सबके सामने पढ़ेगा। या लैतहा कानतिल क़ादिया। क्या हो गया आज ये? कभी मैंने सोचा ही नहीं था आज मेरे सामने ये भी किताब खुलेगी। सबके सामने शर्मिंदा होना पड़ेगा इंसान को। खुदा आज अपने आप को सेट कर ले, आज अपने आप को अल्लाह की तरफ लौट ले आए, अल्लाह की तरफ ले आए, अल्लाह की तरफ लौटें, अल्लाह की तरफ। आगे है, हम नमाज क्यों नहीं पढ़ते? नमाज हम इसलिए नहीं पढ़ते, हमारे दिलों के अंदर अल्लाह ताला का खौफ ही नहीं है, डर ही नहीं है। लेक्चर काफ़ी लंबा हो रहा है। डर ही नहीं है हमारे दिलों के अंदर। सुन लें आप, सुन लें, आपकी ज़िंदगी को फ़ायदा देगा। हमारे दिलों के अंदर अल्लाह ताला का डर और खौफ नहीं रहा। अगर डर और खौफ हो ना, कैमरे का डर होता है ना हमें, तो जूता चोरी नहीं होता, कपड़े चोरी नहीं होते, दुकान के अंदर बड़ी मुश्किल हो। पहले कैमरे को क्लोज़ किया जाता है, कैमरे को क्लोज़ करो, कैमरे को क्लोज़। क्या है? कैमरे का डर है। लेकिन जो किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून, जो ये हर टाइम लिख रहे हैं, इनका कोई डर नहीं। अल्लाह के जो कैमरे फिट हैं उनका कोई डर नहीं। जो अल्लाह ने पूछना है उसका कोई डर नहीं। वो डर जाओ। इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, पकड़ बहुत ज़्यादा सख्त होती है अल्लाह ताला की। आ जाए ना जब, बहुत सारी सख्त होती है, बहुत ज़्यादा सख्त होती है। जो अल्लाह ताला की ज़ात को जुटलाते हैं ना, अल्लाह ताला उनको तबाह बर्बाद करके रख देते हैं। आगे है कि हम नमाज पढ़ते भी नहीं हैं और एलानिया बेनमाजी हैं, ललकार के। जितनी मर्जी अज़ानें हो, जितना मर्जी हमें कहा जाए, नहीं आना नमाज पढ़। होता है ना, मस्जिद के अंदर आए होते हैं, वॉशरूम करके चले जाते हैं, कितने अफसोस की बात है। आखिरत की तैयारी बिल्कुल ही नहीं है। ये दुनिया की तैयारी हमारी कितनी है हज़रत स्टूडेंट्स, कितनी है कि एक वो बाथरूम जो बैतुल खला है, जिसके अंदर हमने पेशाब करना होता है, उसकी तैयारी का आलम और दुनिया से मोहब्बत का आलम हमारा ये है कि हम लाखों रुपये उसके ऊपर लगा देते हैं। और अगर उसी वॉशरूम के अंदर, बाथरूम के अंदर जाएं और हमें गंदगी का, हमारा न्यू सूट पहना हुआ हमने, कॉटन का न्यू सूट, गंदगी थोड़ी सी लग जाए, हम दोबारा पहनेंगे? वो नहीं पहनेंगे, ताड़ेंगे, धोएंगे, ताड़ के फेंकेंगे, न्यू पहनेंगे। फिर उससे, दुनिया से, उसकी गंदगी का ये आलम है। और दुनिया से मोहब्बत का आलम ये है, हमने उसकी टूटियों के ऊपर लाखों रुपये लगा दिए हैं, उसकी टाइलों के ऊपर लाखों रुपये लगा दिए हैं हमने। दुनिया से मोहब्बत का आलम ये है। और आखिरत के सामने कोई तैयारी नहीं की है। आखिरत की हमने कोई तैयारी नहीं की। आखिरत के लिए हम सोचते नहीं, हम कह रहे होते हैं सारे, मैं जन्नत में जाऊँगा, मैं जन्नत में जाऊँगा। भाई कौन से अमाल कर लिए हैं तूने जन्नत वाले? कितने का अमाल हो गया अंदर? और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पेंड योर नाइट इन प्रेयर, सारी रात, अफला अकून अब्दन शकूरा, अल्लाह के सामने झुकते थे क्या शुक्र गुजार बनने के लिए। आज हमने कितना शुक्रिया अदा कर लिया, कितना का शुक्रिया अदा किया हमने, जो हम ललकार से, हमारी सोसाइटी, हमारी यूथ, हमारे तमाम के तमाम लोग सारे, मैं जन्नती, मैं जन्नती। क्या जन्नत के लिए किया तुमने? कितने का अमाल कर लिया तुमने? क्या अमाल किया? आइए, तस्कीन अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइनुल कुलूब, अल्लाह के ज़िक्र में है भाई तस्कीन। तो ये दिल डर जाने चाहिए। और तमाम ऑडियंस को मैं कहता हूँ, और मैं स्टूडेंट्स को मैंने बताया था उस दिन क्लास में, कि दिल हमारे बंद हो चुके हैं, बंद, कोई चीज़ दाखिल होती नहीं है इनका। अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर क्या फरमाते हैं सूरह बकरा के अंदर, सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम मिन बअदी ज़ालिका फ़हिय कल हिजारति
او اشد قسوہ، کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ پھر ثم قست قلوبہم، تمہارے دل سخت ہو گئے، من بعد ذلک، اس کے بعد، فہی کالحجارہ، پتھر جیسے، پتھر جیسے۔ آگے کیا کہا؟ او اشد قسوہ، اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے آپ کے دل، پتھر بھی اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارِ لَمَا يَتَفَجَّرُ الْأَنْهَارُ يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے ڈر کی، وہ کیا کرتے ہیں؟ ان سے نہریں پھوٹ پڑتی ہیں۔ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ، کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے ڈر کی وجہ سے رو رو کے نہریں جاری کر دیتے ہیں، کچھ ایسے ہیں یہ شقہ کو پھٹ جاتے ہیں، کچھ ایسے ہیں وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشِيَّةِ اللَّهِ، اللہ کے ڈر کی وجہ سے گر جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کے ڈر کی وجہ سے گر جاتے ہیں، نہریں جاری کر دیتے ہیں، رو رو کے پھٹ جاتے ہیں اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اللہ کا ڈر اتنا زیادہ ان کو، انسان کا دل اس سے بھی زیادہ سخت، اتنا سخت، اترتی نہیں کوئی چیز، اثر ہی نہیں ہوتا، جتنی مرضی مرتبہ اس کے سامنے قرآن، پورا قرآن پڑھتے ہیں رمضان میں، اور ہر روز آیات کی آیات پر سنتے اور پڑھتے ہیں، اثر ہی نہیں ہوتا، کبھی آنسو آئے نہیں ہماری آنکھوں میں، کبھی ہم جھکے نہیں اللہ کے سامنے۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ آنسو نہیں آتے، ہم قرآن پڑھیں، ہمارے دل کے اوپر اترتا ہی نہیں ہے، واعظ و نصیحت بھی ہوتا ہے، پکارا بھی جاتا ہے، درس و دروس بھی ہوتے ہیں، ہم ویڈیوز کے اوپر بھی دیکھتے سنتے سارا کچھ کرتے ہیں، اثر ہی نہیں ہوتا، اترتا ہی نہیں قرآن ہمارے دلوں کے اوپر، آتا ہی نہیں ہمارے دلوں میں، ہمارے دل بند ہو چکے ہیں، سخت سے سخت ہو چکے ہیں، پتھر نہریں جاری کر دیتے ہیں رو رو کے اللہ کے ڈر کی، من خشیت اللہ، اللہ کے ڈر کی وجہ سے۔ انسان اتنا پتھر دل ہو گیا کہ اس کے اثر ہی نہیں ہوتا، اتنا سخت، اتنا سخت۔ تو آئیے ہمیں ضرور اہتمام کرنا چاہیے، ضرور اہتمام کریں اس کا، نماز کا۔ میرے اسٹوڈنٹ، آپ ضرور آپ نماز پڑھیں گے نا، آپ کی آنے والی نسلیں بھی آپ کی نماز پڑھیں گی اور آپ کے لیے دعائے خیر بھی کریں گی۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، اور میرے لیے بھی دعا کیا کریں، اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی برکت والی ہمیں زندگیاں عطا فرمائے، ہمیں جو بھی کسی کی خواہش تمنا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ اچھے لوگ ان کے ساتھ منسلک کرے، اچھے پارٹنر اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اچھے لوگ عطا فرمائے۔ اور اسٹوڈنٹ ضرور پڑھو، اور تمام آڈینس ضرور پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، نہ اللہ سے بے رختی اختیار کرو، اللہ سے دور کہاں تک جاؤ گے؟ پکڑ اللہ تعالیٰ پکڑ لیتے ہیں انسان، دیکھتے نہیں کتنے اچھے انسان اور رات ساری سوچ کے سوتے ہیں، میں صبح یہ کروں گا، صبح یہ کروں گا، صبح ہوتی ہے مر چکے ہوتے ہیں، زندہ ہی نہیں ہوتے، بچتے ہی نہیں ہیں، زندہ ہی نہیں ہوتے، مر چکے ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے ساتھ 4 ہمارے فوت کی ہوئی ہیں اور یکدم ہوئی ہیں، جانتے ہیں ہم سارا قصہ جانتے ہیں۔ میری والدہ محترمہ رات کو بہترین سوئی تھی، بہترین، ٹھیک ٹھاک تھی، صبح ہوئی زندہ ہی نہیں تھی، فوت ہو چکی۔